अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे पाकिस्तानी नेशनलिटी कैंसल और स्पेन पाकिस्तान का डबल नेशनलिटी के मुआहदे के बारे में जो मुख्तलिफ दोस्तों के कमेंट आते हैं, तफसीली बात करेंगे। ये ऐसा टॉपिक है, इसको बहुत ज्यादा जो है वो डिस्कस किया जाता है, बहुत ज्यादा कमेंट आते हैं, इसके बारे में बहुत पूछा जाता है। कोशिश करूंगा इसको तमाम क्वेश्चंस को कवर करने की जो आप लोग करते हैं। उसके बाद रैगो फैमिलियर के बारे में नया कानून, कुछ नई अपडेट आप लोगों से शेयर करूंगा, अच्छी अपडेट शेयर करूंगा, इसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। उसके बाद वालदैन के लिए एक और सहूलत शुरू कर दी गई है स्पेन हुकूमत की तरफ से, उस पर बात करेंगे। और आखिर में मैं बात करूंगा कि जर्मनी ने आखिरकार नेशनलिटी कवानीन जो है उसमें तब्दीली किया और उस कानून को लागू कर दिया है। काफी अच्छी अपडेट है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। डबल नेशनलिटी से रिलेटेड भी बहुत अच्छी खबर है, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा वीडियो के आखिर में, जर्मनी से रिलेटेड। तो यहाँ पे ये बताता चलूं कि यहाँ पे जो लिंक आज आप लोगों को मैं शेयर कर रहा हूँ इस वीडियो में, जो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सबसे पहले तो जो लिंक मिलेगा वो मिलेगा रैगो फैमिलियर के बारे में, नए कानून की अपडेट, वालदैन के लिए एक नई सहूलत, उसका लिंक, और आखिर में जो जर्मनी से रिलेटेड न्यूज है उसका लिंक। ये तीनों लिंक जो है आपको नीचे बिलतरतीब मिल जाएंगे, आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि पाकिस्तानी नेशनलिटी कैंसल और स्पेन पाकिस्तान डबल मुआहदा। बहुत सारे कमेंट हैं जो मुझसे ये पूछना चाहते हैं कि क्या पाकिस्तान की नेशनलिटी कैंसिल करवानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए, क्या ये करवानी जरूरी है, क्या नहीं जरूरी है, अगर नहीं करवाएंगे तो मसला तो नहीं बन जाएगा, अगर करवाएंगे तो क्या कल को डबल नेशनलिटी का मुआहदा पाकिस्तान का होने के बाद हम दोबारा ले सकते हैं। इस तरह के मुख्तलिफ क्वेश्चन आते हैं जो कि काफी मैं समझता हूँ कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो अंडरस्टूड बात है कि हर बंदे के जहन में आते हैं अगर वो सोचता है कि हमने पाकिस्तानी नेशनलिटी छोड़नी है। यहाँ पे सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि स्पेन की नेशनलिटी के साथ साथ पाकिस्तान की नेशनलिटी बाई लॉ स्पेन के कानून के मुताबिक और पाकिस्तान के कानून के मुताबिक आप नहीं रख सकते। पाकिस्तान के कानून के मुताबिक 2 साल, स्पेन के कानून के मुताबिक 3 साल, यानी कि 3 साल के अंदर अंदर आपने अपनी होम कंट्री की नेशनलिटी छोड़ दी है। और असल में जब हम ओथ करते हैं, ओथ पे ये हम हल्फ देते हैं कि हम अपने मुल्क की नेशनलिटी को छोड़ेंगे। अब यहाँ पे मसला कहाँ पे आता है, यहाँ पे बहुत सारे लोग, मैं कई मरतबा आपको बता चुका हूँ, 20-20 साल हो चुके हैं, 25-25 साल हो चुके हैं, उनके पास डबल नेशनलिटी है, उन्होंने अपनी होम कंट्री की नेशनलिटी कैंसिल नहीं करवाई, लेकिन वो कोई ऐसे मसले में भी नहीं कभी फंसे कि जिसकी वजह से उनकी इंक्वायरी हो और उनका रिजल्ट सामने आए और उनको पता चल जाए कि इसने अभी तक अपने मुल्क की नहीं छोड़ी, तो फिर तो रिस्क है, वो आपकी कैंसिल कर सकते हैं और दोबारा आपको जो है वो कार्ड दे सकते हैं, जो कि नॉर्मली फिर मिल जाता है, यानी कि पीआर कार्ड आपको इशू कर देते हैं नेशनलिटी खत्म करने के बाद। ये भी बहुत सारे लोगों को मालूम नहीं है और ये इसके बारे में भी कुछ कमेंट आए हैं। तो वो ये है कि आपकी अगर नेशनलिटी स्पेन की कैंसिल कर देते हैं तो ऐसा नहीं करेंगे कि आपको यहाँ पे इलीगल कर देंगे, बल्कि आपसे वो छीन के आपको परमानेंट रेजिडेंसी लार्गा दुरासियत दे देंगे ताकि आप उस पर रहें। तो ये एक बात जो है आपका क्वेश्चन ये भी क्लियर होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आपको इलीगल करेंगे। पाकिस्तानी नेशनलिटी कैंसिल अगर आप करवाना चाहते हैं तो बेशक करवाएं उसको, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने नहीं करवाई, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि आप उनके पीछे चलें। आप अपने जहन के मुताबिक, अपने दिमाग के मुताबिक डिसीजन लें और उसके मुताबिक आगे बढ़े। बहुत सारे लोगों ने एक और तरीका भी अपनाया है, वो ये अपनाया है कि अगर तो आप मुल्क चेंज करना चाहते हैं स्पेन की नेशनलिटी लेने के बाद, तो अगर आप किसी ऐसे मुल्क में जाते हैं जिसके साथ पाकिस्तान का डबल नेशनलिटी का मुआहदा, और अमूमन तौर पर शेंजन बहुत सारे ममालिक हैं जिनका पाकिस्तान के साथ डबल नेशनलिटी का मुआहदा, मैंने स्पेशल इस पे वीडियो बनाई है पिछले हफ्ते, वो आप वीडियो देख सकते हैं। उसमें 21 कंट्री हैं जिनका मुआहदा पाकिस्तान के साथ डबल नेशनलिटी का, और उसमें अक्सर कंट्रीज जो है वो यूरोपीय यूनियन यानी कि शेंजन की है। वहां पे चले जाते हैं, उनकी रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं तो उनकी नेशनलिटी ले लेते हैं, स्पेन की नेशनलिटी छोड़ देते हैं, तो उसके साथ आप ऑटोमेटिकली अपनी होम कंट्री पाकिस्तान की नेशनलिटी रख सकेंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा फ्रांस, बेल्जियम, आयरलैंड, डेनमार्क, फिनलैंड, स्वीडन, इटली, ये वो ममालिक हैं जिनके साथ पाकिस्तान का डबल नेशनलिटी का मुआहदा है। आप अगर इन किसी भी मुल्क में जाते हैं और अपनी स्पेनिश नेशनलिटी को वहां पे कन्वर्ट करवा लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं दूंगा आयरलैंड, उनकी रिक्वायरमेंट है 5 साल आप वहां पे रहें, वहां पे 5 साल रहें, स्पेन नेशनलिटी की बजाय आयरिश नेशनलिटी ले लें, आयरिश नेशनलिटी के साथ आप पाकिस्तान की नेशनलिटी भी रख सकेंगे। ये भी काफी लोगों ने तरीका अपनाया है। जहां तक बात है कि आपने छोड़ दी,
کل کو پاکستان کے ساتھ ڈبل نیشنلٹی کا معاہدہ ہو جاتا ہے اسپین کا، تو پھر آپ واپس لے سکیں گے. وہ بہت لینتھی پروسیس ہے. وہ آپ نے ایک اپلیکیشن دینا ہوتی ہے پریزیڈنٹ کے پاس. پریزیڈنٹ کی اب کب وہ سائن کرتا ہے، اس میں 10 سال کی فائلیں بھی پینڈنگ پڑی ہیں، 7 سال کی فائلیں پینڈنگ پڑی ہیں. اب اس کی صوابدید ہے وہ سائن کرے نہ کرے، کیونکہ وہ ایک لینتھی پروسیس ہے، اس میں بڑا لمبا پروسیجر ہے. آپ واپس نیشنلٹی لینے کا تو اس میں ناظرہ تمام ادارے ملوث ہوتے ہیں، وہ کافی لینتھی ہو جاتا ہے. تو یہ اب ساری سچویشن آپ کے سامنے میں نے بیان کر دی. آپ کے تمام کوشچنز کے میں نے آنسر دینے کی کوشش کی ہے. پھر بھی اگر اس سے ریلیٹڈ کوئی آپ کے ذہن میں کوشچن ہو تو نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں. ریگو فیملیار کے بارے میں نیا قانون کافی اچھی اپڈیٹ ہے. ریگو فیملیار کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ ایکستراخیریا کے تمام قوانین کو آہستہ آہستہ اسپین کی حکومت تبدیل کرنا چاہتی ہے اور اس میں کافی بہتری لانا چاہتی ہے تاکہ ایکستراخیریا کی جو زندگی ہے وہ آسان ہو. اب نئی اپڈیٹ جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، لنک نمبر 1 نیچے جو میں دے رہا ہوں اس کو آپ کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکیں گے. ریگو فیملیار میں جو اچھی اپڈیٹ ہے وہ یہ ہے 65 سال سے زیادہ یا 65 سال سے کم آپ پہ ڈپینڈ کرتے ہیں اور آپ کے پاس اسپینش نیشنلٹی ہے تو آپ ان کو اپنے پاس بلا سکتے ہیں. جو مجھے لگ رہا ہے کہ ایکستراخیریا کی جو نئے قوانین اپڈیٹ ہو رہے ہیں اس میں ریگو فیملیار کو خاص طور پہ والدین کے لیے بھی جو ہے اپڈیٹ کیا جائے گا تاکہ والدین کا یہاں پہ بلانا اپنے پاس رکھنا مزید آسان ہو جائے گا. آپ کے اوپر وہ ڈپینڈ کرتے ہیں تو آپ ان کو ایزیلی اپنے پاس بلا سکیں گے. یہ قانون میں نئی ترمیم آ رہی ہے. اس کے بعد اگر آپ کا کوئی بلڈ ریلیشن آپ کے ساتھ ہے، اسپین کے اندر ہے لیکن اس کے پاس لیگل سٹیٹس نہیں ہے، وہ بھی آپ اس کی ہیلپ کر سکتے ہیں. اس کو آپ نے ثابت کرنا ہے کہ وہ آپ کا بلڈ ریلیشن ہے تو آپ اس کو ریزیڈنسیا دی ریگو فیملیار دلوا سکتے ہیں. وہ بہت اچھی قانون ہے جس کی وجہ سے بہت سارے لوگوں نے اپنے والدین کو وہ کارڈ دلوائی بھی ہیں. آپ اس طرح سے اپنے بلڈ ریلیشن کو کارڈ دلوا سکتے ہیں. باپ بیٹے کو دلوا سکتا ہے، بھائی بھائی کو دلوا سکتا ہے، بھائی بہن کو دلوا سکتی ہے. اس طرح کی سارے قانون جو ہے وہ اپڈیٹ ہو رہے ہیں اور اس کے بارے میں کافی تفصیلی بات ایک لائر نے بہت اچھے اپنے ایک پوسٹ میں کی ہے. وہ لنک میں نیچے آپ کو پرووائڈ کر رہا ہوں، خود بھی اس کو کلک کریں اور اس کو سمجھیں کہ وہ ڈیٹیل کے ساتھ یہی بات کر رہا ہے جو میں نے ابھی آپ لوگوں کے ساتھ بیان کی ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں والدین کے لیے ایک اور سہولت کی جو ہے اناؤنسمنٹ کی گئی ہے اسپین حکومت کی طرف سے، جو بہت اچھی اناؤنسمنٹ ہے. آپ کو لازمی طور پہ اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے اگر آپ اس کیٹیگری میں فال کرتے ہیں. کیا نئی سہولت ہے؟ آپ کو پتا ہے مترنی داد جو ہے وہ 16 سے 20 ہفتے تک جا چکی ہے اور اس میں اب ایک اور نئی اپڈیٹ آئی ہے. اگر آپ کے بچے جو ہیں وہ 8 سال سے کم ہے، یعنی کہ آپ کے بچوں کی عمر جو ہے وہ 8 سال سے کم ہے، آپ جاب کرتے ہیں، آپ ملازمت کرتے ہیں، تو آپ جو ہے وہ 8 ہفتے تک مختلف اوقات میں، جب تک آپ کے بچوں کی عمر 1 کی یا 2 کی 8 سال تک ہے تو آپ مختلف اوقات میں 8 ہفتے تک کی چھٹیاں لے کے اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کر سکتے ہیں. بہت اچھا یہ قانون ہے جو کہ ابھی نیا سہولیت سوشال کی طرف سے پاس ہوا ہے. انس کے تعاون سے یہ آپ کو اس کی جو ہے وہ پرمیشن ملے گی. سیم اسی طرح جس طرح مترنی داد کی طرح یہ آپ کو جو ہالیڈیز ملیں گی بچوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے کے لیے، اس کی آپ کو تنخواہ بھی ملے گی. ایسا نہیں ہے کہ یہ تنخواہ نہیں ملے گی، یہ تنخواہ ملے گی. یہ بمے تنخواہ ہے اور اس کو آپ کو وقتاً مینج کرنا ہے. جب تک بچوں کی 8 سال عمر نہیں ہوتی آپ یہ جو ہے وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں حکومت کے اس قانون سے. اب دوستوں بات کرتے ہیں آخر میں جرمنی کے قانون کے بارے میں. بہت اچھا قانون جو ہے جرمنی نے آخر کار اس کو اناؤنس تو کافی عرصے سے کیا، اب امپلیمنٹ کر دیا گیا ہے. پرسوں پارلیمنٹ نے اس کو باقاعدہ طور پہ قانون کا حصہ بنا دیا ہے. ایک تو ڈبل نیشنلٹی بہت آسان ہو جائے گی، غیر ملکیوں کے لیے آسانی کے ساتھ وہ ڈبل نیشنلٹی لے سکیں گے. اس سے بھی اچھی جو اناؤنسمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اب 8 سال آپ کو ویٹ نہیں کرنا پڑے گا جرمنی میں. اب آپ کو 5 سال وہاں پہ لیگل ٹائم گزارنا ہے تو آپ جرمن نیشنلٹی لے سکتے ہیں، جو ایک بہت اچھی اپڈیٹ ہے. یعنی کہ اب جرمنی نے بھی 8 سال کی بجائے 5 سال کا قانون کر دیا کہ 5 سال آپ وہاں پہ رہیں لیگل تو آپ وہاں پہ ان کی نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد تیسری جو اچھی چیز ہے وہ ہے جرمن لینگویج. جرمن لینگویج جو ہے وہ غیر ملکیوں کے لیے اس کی ریکوائرمنٹ جو ہے اس میں آسانی کی جائے گی. اس میں تھوڑے گریڈ کے پہ بھی آپ کو پاس کیا جائے گا، نیشنلٹی کے لیے گریڈ کم کیے جائیں گے، نیشنلٹی کو مزید آسان کیا جائے گا. یہ ایسے قانون ہے جس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اب آنے والے وقت میں جرمنی میں جو میں آپ لوگوں کے ساتھ لنک نمبر 3 پرووائڈ کر رہا ہوں وہاں پہ یہ تمام ڈیٹیل درج ہے، آپ ان کو خود بھی کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے.
ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.